नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मैं आप हजरात के सामने जो आज अल्लाह तबारक व ताला की अजीब निशानी पेश करने जा रहा हूँ कि जिसको देखने के बाद, जिसका नज़ारा करने के बाद आप तमाम हजरात का ईमान ताज़ा हो जाएगा। सबसे पहली बात तो मैं आपके सामने जो पेश करूँगा वो है जिन्नात की बनाई हुई मस्जिद। जी हाँ, ताज्जुब की बात नहीं, हकीकत बात मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि एक रात में जो जिन्नात ने मस्जिद बनाई थी उस मस्जिद की का नज़ारा मैं इंशाअल्लाह आपको दिखाऊंगा। दूसरी बात ये कि वो मस्जिद जहाँ कायम है हमारे गांव का कब्रिस्तान है और उस कब्रिस्तान की भी एक अजीब दास्तां है। यहाँ आज भी जब कब्रें खुदती हैं तो कब्रों के अंदर यहाँ चूल्हे, बर्तन वगैरह निकलते हैं। यानी बुज़ुर्ग हमारे गांव के ये बयान फरमाते हैं कि यहाँ पर पहले कभी बस्ती हुआ करती थी। अब इसके अंदर दो कौल हैं, बाज़ कौल गुलू वाले हैं और बाज़ कौल हकीकत की तरफ मबनी है, क्योंकि बाज़ बातें बिला किसी वजह के उड़ जाया करती हैं। जो गुलू वाला कौल है वो ये है कि हमारे गांव का जो एक कब्रिस्तान है ये पहले बस्ती हुआ करती थी और इस बस्ती को उलट दिया गया। तो ये बात अकल में आने वाली नहीं है। उसकी वजह यह है कि उलटने और पलटने का काम ये हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम करते थे और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतकाल के बाद, हुजूर की वफ़ात के पास दुनिया में अल्लाह का अज़ाब इस तरीक़े से लेकर नहीं आए जिस तरीक़े से हुजूर की उम्मत से पहले जो बस्तियां हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पलटी थी। लेकिन एक बात है जो अक्ल के ज़्यादा करीब है और वो बात यह है कि यहाँ बस्ती हुआ करती थी। बस्ती वाले किसी डर और किसी खौफ की वजह से इसको छोड़कर चले गए और फिर यहाँ दिन बदलते रहे, अय्याम बदलते रहे, ज़माना बदलता रहा, बारिशें होती रही। फिर वो घर जो मट्टी के थे वो मट्टी बहकर ये ऊंचा टीला हो गया। लिहाजा आज भी अगर यहाँ कब्रें खुदती हैं तो यहाँ पर पूरे बर्तन निकलते हैं। ऐसा समझो जैसे कोई औरत रोटी बना रही हो, अपने घर का किचन का काम कर रही हो और पूरा सामान जूं का तू निकल रहा हो। तो इस तरीके का ये मंजर दिखाई देता है आज भी कब्रिस्तान के अंदर। तो मैं आपको कब्रिस्तान का थोड़ा सा नज़ारा कराऊंगा और दूसरा ये कि आपको वो मस्जिद दिखाने की कोशिश करूंगा कि जिस मस्जिद को जिन्नात ने अपने हाथ से तामीर किया। और आप देखिएगा कि किस तरीके से जिन्नात ने अपने हाथ से तामीर किया है और ये वाक़या कोई गुलू का नहीं है, मेरे खुद गांव का वाक़या है, हकीकत पर मबनी है। तो इंशाअल्लाह चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। मोहतरम नाजरीन, आइए हम आपको ज़ियारत कराते हैं अपने गाँव के कब्रिस्तान की। ये अल्लाह तबारक व ताला की अजीब निशानी है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने कहा है कि ज़मीन में अल्लाह की निशानियां तलाश करो ताकि तुम लोग इबरत हासिल कर सको। ये करीबन 85 बीघे का रकबा है। आप इसकी ज़ियारत कीजिएगा। चारों तरफ ये करीबन 85 बीघे का रकबा है और किस तरीके से चारों तरफ फैला हुआ है। और यहीं पर आपको मस्जिद नज़र आएगी। सामने मस्जिद है, यही वो मस्जिद है कि जिसके बारे में मैंने आप हजरात से कहा था कि जो जिन्नात की तामीर की हुई मस्जिद है। अल्लाह तबारक व ताला की निशानी देखिए आप कि किस तरीके से उन्होंने जिन की मस्जिद को तामीर किया। और ये बात हकीकत है। आप यकीन जाने कि अगर इसमें गुलू होता या ये बात झूठ होती तो मैं आपके सामने हरगिज़ पेश न करता। ये अजीब मंजर है अल्लाह का, इसलिए मैंने आपके सामने पेश की। तो चलिए आपको मस्जिद के अंदर से दिखाते हैं और मस्जिद का नज़ारा कराते हैं कि जिनों की मेमारी, जिनों ने जो तामीर की है मस्जिद को, वो किस खूबसूरत अंदाज में तामीर की है। तो चलिए वहाँ पर चलते हैं। नाज़रीन, आप नज़ारा देख सकते हैं यहाँ से। इसकी ये बैक साइड है। इंशाअल्लाह भी आपको फ्रंट साइड में लेकर चल रहे हैं। ये देखिए किस तरीके से ये तामीर की गई है और इसका नज़ारा ऊपर से जो गोल, जो इसका लेंटर है, जो इसकी छत है, वो किस तरीके से गोल रखी गई है। आप इसका नज़ारा कीजिएगा और अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत को देखिएगा कि अल्लाह ने इंसान और जिन्नातों में कैसी कैसी अल्लाह ने कुदरत रखी है। और अल्लाह ताला बाज़ चीज़ें दिखाते हैं ताकि हम लोग इबरत हासिल कर सके। तो चलते हैं इंशाअल्लाह फ्रंट साइज़ की तरफ।
تو آئیے ناظرین آپ کو لے کر چلتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ہے، قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ فَانظُرُوا کَیْفَ کَانَ عَاقِبَةُ الْمُکَذِّبِینَ، کہ اللہ تبارک و تعالی یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی زمین میں چلو اور دیکھو، اللہ کی نشانیوں کو تلاش کرو اور کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کے جھٹلانے والوں کا انجام ہوا ہے، یہ چیزیں دیکھیے گا۔ تو زمین میں گھومنا پھرنا اس نیت کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کو تلاش کیا جائے، یہ بھی باعث ثواب ہے۔ تو محترم ناظرین، آپ حضرات کے سامنے پیش ہے یہ جنات کی مسجد، اور ویسے بھی یہ دیکھنے میں ایسی نظر آ رہی ہے، آئیے یہ ایسی نظر آ رہی ہے کہ انسانوں کی تعمیر معلوم ہی نہیں ہوتی ہے۔ کس طریقے سے یہ گول لینٹر بنایا گیا، آپ اس کو دیکھیے گا، اور کس طریقے سے یہ گنبد چڑھائی گئی۔ اس کے اندر بعض کام بعد میں گاؤں والوں نے کرایا تھا، لیکن جب یہ شروع میں تعمیر کی گئی تھی، بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ ایک ہی رات میں جنات نے تعمیر کر دی تھی، ایک ہی رات میں، اور جب سے لے کر آج تک یہ مسجد ہے۔ آپ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی عجیب کرشمہ ہے کہ کس طریقے سے یہ تعمیر کی ہوگی انہوں نے، اور کس طریقے سے یہ چھوڑ کر وہ چلے گئے۔ یہ یہاں تنے تنہا ہے، اس میں نماز نہیں ہوتی ہے۔ کبھی کوئی گاؤں والا آ جاتا ہے، جیسے جنگل باہر آپ کو چاروں طرف نظر آ رہے ہوں گے، تو گاؤں والے یہاں آ کر آذان دے کر نماز پڑھ لیتے ہیں۔ تو آئیے اب آپ کو اس کے اندر سے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی مخلوق اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیسا کرشمہ یہاں پر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو محترم ناظرین، یہ نظارہ آپ تمام حضرات دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو تعمیر کرایا۔ یہ کسی گاؤں والے کی تعمیر نہیں ہے، بلکہ یہ حقیقتاً ایک ایسی مخلوق کی تعمیر ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ اللہ تعالیٰ جنات اور انسانوں کو جو پیدا کیا ہے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اب انہوں نے اپنی عبادت کی غرض سے یہ مسجد بنائی ہوگی اور وہ چھوڑ کر چلے گئے، یا آج بھی اس کے اندر وہ رہتے ہیں، کیونکہ یہاں آتا نہیں، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اللہ کی مخلوق ہے، ہماری آنکھوں سے پوشیدہ ہے۔ تو یہ نظارہ آپ کو دکھانا چاہ رہا تھا، اور یہ منظر آپ کو دکھانا چاہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی دنیا کے اندر نشانیاں اپنی چھوڑی ہیں، تاکہ ہم اللہ کی نشانیوں کو دیکھیں، ان سے عبرت حاصل کریں۔ دنیا کے اندر اللہ نے یہ ارشاد فرمایا چلو پھرو، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھ سکو۔ تو انشاءاللہ یہ قسط جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہے، یہ مسلسل چلتی رہے گی، مسائل کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے چاہا، اور مسائل کے ساتھ ساتھ بیانات بھی، فضائل بھی، اور جو آپ کے ضروریاتی مسائل ہیں وہ بھی چلتے رہیں گے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ بھی ہم آپ کو نظارہ کراتے رہیں گے۔ جہاں پر بھی کوئی عجیب منظر آئے گا، بزرگان دین کے مزارات ہیں، ہمارے اکابر ہمارے بزرگ جایا کرتے تھے جہاں پر، وہاں فیض حاصل کیا کرتے تھے، وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے انشاءاللہ ہم دکھائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا، بس آپ ہمیں سپورٹ کیجئے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا ایمان پر خاتمہ فرمائے، اور اللہ اپنی ذات پر یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ محترم ناظرین، آپ سے آخر میں درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں ہمارے بزرگوں کی، ہمارے دادی، ہماری پردادی، ہمارے والد محترم کے نانا، ان تمام کی قبریں موجود ہیں، جن کی نشانیاں ابھی یہاں موجود نہیں ہیں، اور جو ہمارے خاندان کے لوگ ہیں، ہمارے ریلیشن والے ہیں، سگے ریلیشن والے، وہ یہیں پر دفن ہوتے ہیں۔ آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ آپ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ آپ کے بڑوں کی، آپ کے بزرگوں کی بھی مغفرت فرمائے۔ السلام علیکم۔